बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तानियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरियां आना शुरू हो गई हैं। नौकरियां ही नौकरियां अब आपको मिलेगी और कितने बड़े लेवल पर चाइना ने पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट का ऐलान किया है और इसमें कौन कौन से प्रोजेक्ट्स हैं। इस वक्त नाज़रीन आप यूं कह लीजिए कि हजारों की तादाद में इतनी नौकरियां जो है वो यहाँ पे जनरेट होंगी और इकोनॉमी बड़ी मजबूती की जानिब बढ़ रही है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट जो है वो आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब एक अहम तरीन मुल्क जो है उसने पाकिस्तान के साथ एक बड़ा दिफाई मुआहदा किया है। $1.5 अरब के नाज़रीन हथियार जो है वो पाकिस्तान से खरीदने का मुआहदा हो गया है। नाज़रीन, ये किस मुल्क की जानिब से क्या क्या पाकिस्तान से खरीदा जा रहा है, ये तमाम तर डिटेल और भारत की नींदें हराम हो गई हैं कि पाकिस्तान इस वक्त उरूज की जानिब और भारत जो है वो इस वक्त डिक्लाइन की जानिब बढ़ना शुरू हो गया है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के उरूज और तरक्की का वो दौर शुरू हो चुका है कि जहां से वो वक्त जरूर आएगा कि जब पाकिस्तान की हाँ और ना में दुनिया के फैसले हुआ करेंगे। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान के जो आप इशारिये हैं, जो उनके इकोनॉमिस्ट हैं पाकिस्तान और इंटरनेशनल सतह पे बैठे हुए, उनकी अगर आप एनालिसिस जो है वो देखें तो पाकिस्तान बहुत जल्द आपको उरूज और बुलंदी पे नजर आएगा हर लिहाज से। नाज़रीन, अभी आपको ये बताते चलें कि एक बड़ा दिफाई मुआहदा पाकिस्तान का हुआ है। पहले मैंने आपको बताया था कि 2 दिन पहले जो रशिया है जो अजरबैजान है वो पाकिस्तान से जो फतेह मिसाइल सिस्टम है वो हासिल करने के लिए उसने राब्ता किया है कि जी फतेह मिसाइल सिस्टम जो है वो हमें फराहम किया जाए, जो कि नाज़रीन बड़ा ज़बरदस्त और जो रशियन टेक्नोलॉजी है उसका भरकस निकालने वाला ये फतेह मिसाइल जो हालिया जंग के दौरान टेस्टेड इन वॉर के टाइटल के साथ मौजूद है, तो वो जो है उन्होंने मांगा है, जो एक बड़ा मुआहदा पाकिस्तान का और उनका होने जा रहा है। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन अब सूडान जो है इस्लामी मुल्क है और आपको पता है सूडान में जंग लगी हुई है, जंगज़दा मुल्क है और वहाँ पे सूडान की हुकूमत ने पाकिस्तान से रब्ता किया है और एक बड़ी डील की है जिसमें जो सूडान की अथॉरिटीज़ है ख़ास तौर पे उन्होंने ऐलान किया जी कि पाकिस्तान से हमने $1.5 अरब के हथियार खरीदने का अब बड़ा फैसला किया है और मुआहदा हो चुका है। उसमें नाज़रीन एक तो पाकिस्तान के जो 10K क्रॉकरम एयरक्राफ्ट्स हैं, ये लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट्स हैं और ये ट्रेनिंग एयरक्राफ्ट्स होते हैं जो कि पाकिस्तान खुद बनाता है और ये उन्होंने 8 जो तैयारे हैं वो पाकिस्तान से लेने हैं। इसके अलावा नाज़रीन 20 जो हैं वो सर्वेलेंस ड्रोन्स हैं, 50 जो है वो अबाबील ड्रोन्स हैं और 50 जो है वो हमलावर ड्रोन्स ऐसे हैं जो कि सर्वेलेंस भी करते हैं और इसके अलावा अटैक भी करने की सलाहियत रखते हैं। और इसके अलावा 150 जो हैं वो जंगी गाड़ियाँ जो पाकिस्तान की आर्मर्ड गाड़ियाँ हैं वो उन्होंने पाकिस्तान से मांगी हैं और इसके साथ ही पाकिस्तान से HQ-6 और HQ-9 जो कि एयर डिफेंस सिस्टम है वो पाकिस्तान से खरीद रहा है। तो नाज़रीन, सूडान की जानिब से ये एक बड़ी डील पाकिस्तान को हालिया दिनों के अंदर मिली और ख़ास तौर पे इस्लामिक वर्ल्ड जो है उनको अंदाज़ा हो गया कि जब हमारा अपना इस्लामी ब्रदर मुल्क जो है वो इतना जदीद तरीन और इतना ज़बरदस्त इक्विपमेंट तैयार कर रहा है तो हम मगर भी इक्विपमेंट की जानिब क्यों बढ़ेगी। और नाज़रीन दूसरी जानिब ये है कि अब जो है वो स्मार्ट तरीके से दुनिया आगे बढ़ रही है। अब वो जिस तरह से आप देखें कि अमेरिका जिस तरह के हैवी किस्म के और बड़े महंगे हथियार बनाता है तो उस तरह की हथियार खरीदने की बजाय वो इकोनॉमिकल चीज़ों की जानिब यानी अफेक्टिव भी हों और कॉस्ट अफेक्टिव भी हों और साथ जो है वो उनकी एफिकेसी इतनी ज़बरदस्त हो, अपने मुताबिक उनको वो तैयार कर सकते हो। अब अमेरिकी टेक्नोलॉजी का हाल देख लें कि अमेरिका से अगर कोई F-35 जंगी तैयारे लेता पहले तो वो अपने नॉन नाटो मालिक को देता ही नहीं है, अगर किसी को मिल जाते हैं तो उनके अंदर ऐसा जो है वो स्विच मौजूद है कि वो अगर अमेरिका ना चाहे तो वो किसी के ऊपर हमला नहीं कर सकते। जंग के दौरान उसका जो है वो स्विच ऑफ कर दिया जाए तो वो जंगी तैयारे जो हैं वो ग्राउंड कर दिए जाएंगे। तो ये जो चीज़ें होती हैं इस तरह की टेक्नोलॉजी में वो काफ़ी ज़्यादा
ممالک جو ہیں وہ اس حوالے سے پریشان ہوتے ہیں، اس لیے لوگ جو ہیں وہ پاکستان کی ٹیکنالوجی کا انتخاب کر رہے ہیں۔ تو یہ ایک بڑا معاہدہ پاکستان اور سوڈان کا ہوا ہے۔ دیگر بہت سارے ممالک اس وقت ناظرین پاکستان سے رابطہ کر رہے ہیں اپنے پائلٹس کو ٹریننگ کروانے کے لیے، اور پائلٹس کی ٹریننگ کن پہ ہو رہی ہے؟ پاکستان کے جو J-10C جنگی طیارے ہیں، اس کے بعد پاکستان اور چائنا کے بنائے ہوئے J-17 تھنڈر طیارے ہیں۔ تو یہ تمام تر جو چیزیں ہیں وہ اس وقت پاکستان کے لیے بڑی پازیٹیو سامنے آ رہی ہیں۔ دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایک جو چیلنج ٹیکسٹائل کے نام سے چیلنج فیشن ٹیکسٹائل پرائیویٹ لمیٹڈ جو ہے وہ پاکستان کے اندر بہت بڑی انویسٹمنٹ کرنے جا رہے ہیں۔ تقریباً ناظرین $150 ملین کی ایک بڑا جو ہے وہ یونٹ قائم کیا جا رہا ہے ٹیکسٹائل کے حوالے سے، اور اس سے تقریباً 25,000 نوکریاں جو ہیں وہ پیدا ہوں گی، اور اس میں ناظرین تقریباً جو مقامی خام مال ہے اس کا استعمال کرتے ہوئے بڑے پیمانے پہ جو ہے وہ تقریباً 18 ملین کے قریب جو ہے وہ پروڈکٹس تیار کی جائیں گی، اور وہ جائیں گی بھی پاکستان کے تھرو۔ تو یہ پاکستان کے لیے بڑی زبردست چیز جو ہے وہ ہونے جا رہی ہے، اور اس کے علاوہ 100 ایکڑ کے اوپر ایک جو اکنامک زون ہے وہ بھی قائم کیا جا رہا ہے، اور اس میں انڈسٹریل زون جو ہے وہ قائم کیا جا رہا ہے، اس میں پاکستان جو ہے اس کو کافی زیادہ فائدہ ہونے والا ہے۔ تو ناظرین پاکستان کی عروج اور ترقی کا دور تو شروع ہو چکا ہے، دوسری جانب بھارت کو دھچکے پہ دھچکا لگ رہا ہے۔ ناظرین اس حوالے سے جو بھارت کافی زیادہ اپنی معیشت کے حوالے سے کافی جو ہے وہ اینٹ رہا تھا، اب اس کی وہ ساری کی ساری چیزیں ملٹیپلائی زیرو ہو رہی ہیں، کیونکہ امریکہ نے دھمکی دی ہے کہ اس کے اوپر مزید پابندیاں لگانے جا رہے ہیں۔ اور ساتھ ہی ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ ابھی ریسنٹلی ایک اس نے کچھ خبریں جو ہیں وہ آسٹریلیا کی جانب سے جاری کی گئی ہیں، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ بھارت کے جو اسٹوڈنٹس ہیں اور وہاں پہ عارضی جو وہاں پہ پناہ گزین لوگ ہیں، وہ صرف میلبورن سٹی کے اندر انہوں نے جو وہاں پہ چوریاں کی ہیں، ڈکیتیاں کی ہیں، ان کی دکانوں مختلف دکانوں سے $10 ملین کی چوریاں کی گئی ہیں۔ تو دنیا میں بھارت کا امیج سپوائل ہو رہا ہے، پاکستان کا وقار بلند ہو رہا ہے۔ ابھی ریسنٹلی جو پاکستان کا یوم آزادی ہے وہ یورپی ممالک کے اندر، امریکہ کے اندر جس طرح سے سیلیبریٹ ہوا ہے، گلف کنٹریز کے اندر جس طرح سے سیلیبریٹ ہوا ہے، اس کے بارے میں تو خیر آپ یوں کہہ لیجئے کہ بھارت سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ اب اس وقت بھارت کو جان کے لالے پڑے ہوئے کسی طرح سے پاکستانی ایئر فورس کے ہم پلہ کوئی 5th جنریشن جنگی طیارے کہیں سے لے لے، اور رشیا نے بھی اس کو آفر کی ہے۔ دوسری جانب F-35 کے حوالے سے یہ خواب تو دیکھ رہے ہیں، لیکن امریکہ ان کو F-35 جنگی طیارے دے گا نہیں۔ رشیا ان سے اس قدر بدظن ہے کہ وہ کہتا ہے جی کہ ان سے تو S-400 بھی واپس لینا چاہیے، جو دنیا میں ہمارا جدید ترین ایئر ڈیفنس سسٹم ہے، لیکن پاکستان نے اس کو ناکارہ بنا کے رکھ دیا، تباہ کر دیا۔ اور اس کی وجہ یہ نہیں کہ ایئر ڈیفنس کمزور تھا، بلکہ بھارت جو ہے وہ کیپیبل نہیں ہے ان چیزوں کو چلانے کا، ان کے پاس یہ صلاحیتیں موجود نہیں ہیں۔ تو ناظرین بھارت کو اس وقت دنیا میں رسوائی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اور پاکستان کو الحمدللہ اللہ رب العزت عروج اور ترقی عطا فرما رہا ہے۔ یہ چیزیں اب بھارت سے ہضم نہیں ہو رہی، اب وہ پاکستان کے راستے میں روڑے اٹکانے کی پوزیشن میں بھی نہیں ہے، کیونکہ عالمی سطح پہ اثر و رسوخ اس کا ختم ہو چکا ہے۔ امریکہ اس کے مخالف ہے، مغربی ممالک اس کو دھچکے دے رہے ہیں، اور باقی رہی صحیح کسر جو ہے وہ اس کی اگر کوئی جنگ کی اور خواہش ہوئی تو وہ بھی پاکستان پوری کر دے گا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔